6,500 अरब रुपए खसारे का वफाकी बजट आज पेश किया जाएगा। मजमूई 18,000 अरब रुपए से ज़ायद 2,250 अरब रुपए दिफा के लिए मुख्तस करने की तजवीज़। तरक्याती बजट 1,083 अरब रुपए से बढ़ाकर 3,092 अरब रुपए रखने की सिफारिश। जमशुदा इजला के लिए 70, आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के लिए 74 अरब 50 करोड़ का तरक्याती बजट। फूड सिक्योरिटी के लिए 41 अरब 25 करोड़ रुपए और हायर एजुकेशन के लिए 66 अरब 31 करोड़ मुख्तस करने का इम्कान। IT शोबे की बरामदात को 5 अरब डॉलर्स तक बढ़ाने का मंसूबा। सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में 15 और पेंशन में 10% इजाफे का इम्कान। मुलाजमीन की रिटायरमेंट की उम्र 60 साल से बढ़ाकर 62 साल किए जाने की तवक्को। अवाम टैक्सों से महंगाई की नई लहर के लिए हो जाएं तैयार। पेट्रोलियम मसनूआत पर भी पहली बार सेल्स टैक्स लगाने की तैयारियां। सेल्स टैक्स की शरह 18 से बढ़ाकर 19% करने की तजवीज़। 100 अरब रुपए इजाफी रेवेन्यू का तखमीना। 1% सेल्स टैक्स बढ़ने से चीनी, घी, साबुन, मसाला जात, चाय की पत्ती, दूध समेत अशिया खुरनोश महंगी होने का खदशा। अद्वियात, कॉस्मेटिक्स, स्टेशनरी, इलेक्ट्रॉनिक्स और दरामदी गाड़ियों की कीमतें भी बढ़ने का इम्कान। बजट में दरामदात, कॉन्ट्रैक्ट्स, सर्विसेज, सप्लाईज पर विद होल्डिंग टैक्स की शरह बढ़ाने की सिफारिश। नॉन फाइलर्स की ट्रांजैक्शंस पर विद होल्डिंग टैक्स की शरह में भी इजाफा तजवीज़। कमर्शियल इंपोर्टर्स के खाम माल की दरामदात विद होल्डिंग टैक्स में इजाफे का इम्कान। मैन्युफैक्चरर्स से रिटेलर्स की सप्लाई चेन पर विद होल्डिंग टैक्स बढ़ाए जाने का इम्कान। आइंदा माली साल में मौसमियाती तब्दीली का तरक्याती बजट 15 अरब 85 करोड़ से जायद रखने की तजवीज़। ग्रीन पाकिस्तान प्रोग्राम के लिए 15 अरब 70 करोड़ रखने की भी सिफारिश। आइंदा माली साल में टैक्स नादहिंदगान पर मजीद सख्ती करने की तैयारी। टैक्स नेट बढ़ाने के लिए बजट में टैक्स कवानीन में तब्दीली की तजवीज़। नॉन फाइलर्स की मोबाइल सिम बंदिश के बाद गैस और बिजली कनेक्शन भी काटने की तजावीज़ आ गईं। डेटा के जरिए टैक्स चोरों की निशानदही की जाएगी। FBR को आइंदा माली साल के लिए मुल्की तारीख का सबसे ज्यादा 13,000 अरब रुपए का टैक्स इकट्ठा करने का टास्क देने का इम्कान। रियल एस्टेट सेक्टर पर इजाफी टैक्स लगाने का मंसूबा। नॉन फाइलर्स पर भी इजाफी टैक्स लगाने का प्लान। सेल्स टैक्स, इनकम टैक्स, कस्टम्स ड्यूटीज की मद में टैक्स छूट खत्म करने की सिफारिश। कुछ सरकारी इदारे बंद करने की सिफारिश। कई इदारे जम करने और कुछ को सूबों के हवाले करने की तजवीज़। हुकूमती अखराजात कम करने से मुताल्लिक कमेटी की वज़ीर आज़म को इब्तदाई रिपोर्ट पेश। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का खुसूसी इजलास कुछ देर बाद होगा। काबीना के अरकान वफाकी बजट की मंजूरी देंगे। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब शाम को बजट पार्लियामेंट में पेश करेंगे। कौमी असम्बली के बजट इजलास का एजेंडा जारी कर दिया गया। इजलास के इंतजामात मुकम्मल कर लिए गए। पीपल्स पार्टी का बजट पर एतमाद में न लेने पर हुकूमत से शदीद तशवीश का इजहार। बिलावल भुट्टो की बजट तजावीज़ पर पीपल्स पार्टी कमेटी को हुकूमत से राबते के लिए आज तक की मोहलत। पीपल्स पार्टी की पार्लिमानी कमेटी का इजलास आज दोपहर 2:30 बजे दोबारा तलब। पीपल्स पार्टी अंधेरे में है। हुकूमत नाकाम हुई तो नाकामियां पीपल्स पार्टी के भी गले पड़ेंगी। खुर्शीद शाह की गुफ्तगू। PTI का बजट इजलास में शिरकत का फैसला। बजट इजलास के दौरान हिकमत अमली के मुताबिक चलेंगे। गौहर खान का पैगाम, ये IMF का बजट है, हुकूमत को खुद नहीं पता कि बजट में क्या पेश किया जा रहा है। जरताज गुल का तंज। पीपल्स पार्टी बजट के हवाले से ड्रामेबाजी कर रही है, शेख वकास अकरम का इल्जाम। मेहनत कशों का महंगाई के लिहाज से उजरत में इजाफे का मुतालबा। 32,000 रुपए के बजाय 45,000 करने की अपीलें। उम्र गुजर गई, पता नहीं कौन सा बजट होगा जिसमें रिलीफ मिलेगा। बुजुर्ग दिहाड़ीदारों की हसरतें। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद के ग्रेड 1 से 16 के मुलाजमीन का मुतालबात के हक में सेक्रेटेरिएट गेट पर एहतजाज। पार्लियामेंट की तरफ मार्च। मुजाहिरीन में सेक्रेटेरिएट के मुलाजमीन समेत PWD और दूसरे वफाकी मुलाजमीन शामिल। फ्री एंड फेयर इलेक्शन नेटवर्क फाफिन ने कौमी असम्बली के 100 दिन पर रिपोर्ट जारी कर दी। स्पीकर और डिप्टी स्पीकर ने 84% कार्रवाई की सदारत की। वज़ीर आज़म सिर्फ 2 मरतबा इजलास में शरीक हुए। ऐवान में अब भी 26 अरकान की कमी। कानून साजी का अमल भी सुस्त रवि का शिकार रहा। कायमा कमेटियों की तश्कील में ताख़ीर से असम्बली की कारकर्दगी मुतासिर हुई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अदालती रिपोर्टिंग की इजाज़त दे दी। सुप्रीम कोर्ट के फैसले की गाइडलाइंस के मुताबिक रिपोर्टिंग की जा सकती है। अदालती रिपोर्टिंग पर पाबंदी के पैमरा नोटिफिकेशन के खिलाफ दरखास्तों का तहरीरी हुक्मनामा जारी। वज़ीर आला पंजाब की ज़ेर सदारत हेल्थ रिफॉर्म्स पर पेशरफ्त का जायजा इजलास। चिल्ड्रन अस्पताल लाहौर की वीडियोज़ दिखाई गईं। ऑपरेशन थिएटर और दीगर सूरत हाल पर मरियम नवाज शदीद बरहम।
شہر کے سب سے بڑے اسپتال کا یہ حال ہے تو باقیوں کا کیا ہوگا؟ ساہیوال میں 8 بچے جاں بحق ہوئے، سب ذمہ دار ہیں، جواب دینا ہوگا۔ مریم نواز نے اظہر کیانی کی سربراہی میں 3 رکنی کمیٹی قائم کر دی۔ حج پر جانے سے روکنے پر صحافی عمران ریاض کی اسلام آباد ہائی کورٹ میں توہین عدالت کی درخواست۔ عدالتی احکامات اور سفری دستاویزات کے باوجود طیارے سے آف لوڈ کیا گیا، درخواست گزار کا موقف۔ لکی مروت میں شہید فوجی جوانوں کو آبائی علاقوں میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ نماز جنازہ میں فوجی افسران اور جوان، عزیز و اقارب اور بڑی تعداد میں اہل علاقہ نے شرکت کی۔ اس موقع پر چاق و چوبند دستے نے شہداء کو سلامی پیش کی۔ اسرائیلی فوج کی رفح پر جارحت جاری، بمباری سے مزید 40 فلسطینی شہید۔ حزب اللہ نے اسرائیلی حملوں میں سینئر کمانڈر کے شہید ہونے کی تصدیق کر دی۔ اسرائیل کا مقاصد کے حصول تک جنگ جاری رکھنے کا اعلان۔ روس کی یوکرین کے مختلف علاقوں پر میزائلوں کی برسات، دارالحکومت کیف دھماکوں سے گونج اٹھا، سائرن بج اٹھے، متعدد مقامات پر آگ بھڑک اٹھی۔ مسلسل میزائل حملوں پر امریکہ نے یوکرین کے سرحد پر دفاعی نظام نصب کرنے کی منظوری دے دی۔ جرمنی کا بھی یوکرین کو 100 دفاعی میزائل بھیجنے کا اعلان۔ یمن کے قریب تارکین وطن کو لے جانے والی ایک کشتی ڈوب گئی، 49 افراد جان کی بازی ہار گئے، زیادہ تر خواتین اور بچے شامل۔ کشتی پر 200 سے زائد افراد سوار تھے۔ وائس چیف آف آرمی اسٹاف لیفٹیننٹ جنرل اپیندرا دویدی بھارت کے نئے آرمی چیف نامزد، 30 جون کو چارج سنبھالیں گے۔ موجودہ آرمی چیف جنرل منوج سی پانڈے کو گزشتہ ماہ مئی کے آخر میں ریٹائر ہونا تھا۔ حکومت نے ان کی مدت میں 1 ماہ کی توسیع کر دی تھی۔ بھارتی جویلر نے امریکی خاتون کو چونا لگا دیا، 300 کے زیورات 6 کروڑ روپے میں فروخت کر دیے۔ امریکی خاتون نے جے پور کے تھانے میں جویلر کے خلاف درخواست دے دی، سفارت خانے سے بھی مدد طلب۔ دوران طواف کلمہ شہادت اور استغفار پڑھتی معصوم بچی توجہ کا مرکز بن گئی۔ والد کے کندھے پر بیٹی اور عازمین حج کی رہنمائی کرتی بچی کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل۔ T20 ورلڈ کپ میں پاکستان نے کینیڈا کو 7 وکٹوں سے شکست دے دی۔ محمد رضوان نے 53 رنز کی ناٹ آؤٹ اننگز کھیلی۔ محمد عامر 13 رنز دے کر 2 وکٹیں لینے پر میچ کے بہترین کھلاڑی قرار پائے۔ پاکستان آخری میچ 16 جون کو آئرلینڈ کے خلاف کھیلے گا۔ میچ بارش سے متاثر ہونے کا خدشہ، میچ نہ ہونے کی صورت میں پاکستان ایونٹ سے باہر ہو جائے گا۔ قومی ٹیم کینیڈا سے میچ کے بعد نیو یارک سے فلوریڈا پہنچ گئی۔ کھلاڑی آج آرام کریں گے، کچھ کھلاڑی شام میں ICC کرکٹ فار گڈ سرگرمی میں حصہ لیں گے۔ پاکستان ریلوے کا کراچی سے ایک اور عید اسپیشل ٹرین چلانے کا اعلان۔ عید پر گھر جانے والوں کی سہولت کے لیے 4 اسپیشل ٹرینیں چلائی جائیں گی۔ چوتھی عید اسپیشل ٹرین 15 جون کو کراچی سے لاہور روانہ ہوگی۔ پاکستان ریلوے نے مال گاڑیوں کی عالمی معیار کی ویگنیں مقامی طور پر تیار کر لیں۔ مال گاڑی بھی 100 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے دوڑ سکے گی۔ محکمہ سیاحت و ثقافت خیبر پختونخوا کا چترال شندور پولو فیسٹیول کے لیے ہیلی کاپٹر سروس شروع کرنے کا فیصلہ۔ پشاور سے چترال تک کا کرایہ 2.5 سے 6 لاکھ روپے ہوگا۔ محکمہ سیاحت اور ثقافت اور پیٹرو نیٹ ایویشن میں مفاہمتی یادداشت پر دستخط۔